साहब, आप ब्रेक से पहले राना सनाउल्लाह साहब के दावों की बात कर रहे थे कि तेईस अरकान हमारे साथ थे, फिर क्या हुआ वो कहानी भी सुनाए। मगर दावे तो पूरी नून लीग के लोग कर रहे हैं। अता तारड़ साहब भी कुछ दावे कर रहे हैं, उनके ऊपर भी आते हैं। वो खुशफहमी की एक जन्नत आबाद कर ली थी। नवाज शरीफ साहब बहुत नाराज हैं, डांट डपट कर रहे हैं लीडरों को कि आपने मुझे ख्वाब दिखाए। नवाज शरीफ साहब ये समझे जब उनसे राब्ता किया गया कि बस अब उनके लिए मैदान खुला है, उनसे इसलिए नहीं राब्ता किया गया था। उनसे मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था, इसलिए राब्ता किया गया था कि इलेक्शन फेयर हो, जो फेयर होने चाहिए। वो तो पीडीएम का ये मुतालबा तो दुरुस्त है, लेकिन अब बारी साहब से पूछ लें कि ईवीएम मशीनों में उनका जो मौकफ है उसने दलील है, कितनी माकूलियत है। ठीक है, इस वक्त साबिक सरबरा फाफिन सरवर बारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सरवर बारी साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। पहले तो अपोजिशन मुसलसल शोर मचा रही थी, फिर मौलाना साहब ने बात की कि नए इंतखाबात में धांधली की तैयारियां हो रही हैं, फिर आज शायद खाकान अब्बासी साहब ने भी कहा मशीनें लाने की वजह यह है कि 2023 की जो इलेक्शंस होंगे उनमें धांधली दोबारा से होगी, मतलूबा नताइज अपनी मर्जी के हासिल किए जाएंगे। क्या वाकई ऐसा है कि मशीनें आने के बाद धांधली के हवाले से जो कहा जाता था कि ख़त्म हो जाएगी वो दोबारा से फैल जाएगी, बढ़ जाएगी? इसमें सदाकत कितनी है? मशीनों का इस्तेमाल कैसे होगा? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये समझना ज़रूरी है कि जो मौजूदा निज़ाम है उसमें धांधली के क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं। दशका का इलेक्शन हमारे सामने है, उसकी जो इंक्वायरी रिपोर्ट्स हैं उसमें सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, लेकिन ज़रा उन्होंने ओवर किल किया था, उसकी वजह से एक्सपोज हो गया। लेकिन ये समझना कि बाकी हल्कों में धांधली नहीं होती तो ये बहुत हमारी खाम ख्याली है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क, हम जो इलेक्शन ऑब्जर्व करते हैं तो हमें इरेगुलरिटी जो है वो पोलिंग स्टेशन के बाहर से लेकर पोलिंग स्टेशन के अंदर और आरओ के दफातर में जो गिनती होती है सारी जगहों पे हमें नजर आती है। एक सादा सी बात है कि जो ईवीएम के आने से ये जो सारे मामलात हैं इलेक्शन के मामला जो हैं वो पोलिंग स्टेशन के अंदर वाले जो धांधली की चीजें हैं, इरेगुलरिटीज है। मसलन सिंपल बात यह है कि आप किसी और का शनाख्ती कार्ड लेके आ गए हैं, पोलिंग एजेंट्स को आपने वरांडे में बैठा दिया है और पोलिंग बूथ अंदर है, और जो प्रिजाइडिंग अफसर है उसने आपको जो बैलेट पेपर दिया है उसकी बैक साइड पे उसको वो स्टैम्प करना है, उसको दस्तखत करने हैं, और उस काउंटर फाइल पे भी उसने सारी तफसीलात लिखनी है। वो नहीं लिखता तो वो जो बैलेट पेपर है वो गिनती से बाहर हो सकता है गिनती के वक्त। तो आपको पता है कि 2018 के इंतखाबात में 16 लाख से ज्यादा वोट जाया हो गए, यानी कि 16 लाख वोटर जिन्होंने लंबे क्यू में खड़े रहे देर तक, या औरतें, उनका वोट महज इसलिए जाया हो गया क्योंकि जो उनको समझ नहीं आ रही थी कि उन्होंने कैसे लगाना है, या जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं उन्होंने बैलेट पेपर की बैक साइड पे दस्तखत नहीं किए, उसने अपने पोलिंग बूथ की जो स्टैंप है उस पर नहीं लगाई और गिनती के दौरान वो वोट बाहर हो गया। तो एक तो ये बात है कि ये जो वोट जाया होते हैं लाखों की तादाद में, ये तो बिल्कुल खत्म हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। अच्छा, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। दूसरी जो बहुत एक सबसे बड़ी जो इरेगुलरिटीज हमने देखी है खास तौर पे 2008 के इंतखाबात से लेकर 2018 के इंतखाबात में मुसलसल जो मामला है कि जी जो पोलिंग स्टाफ है वो बैलेट पेपर को प्रॉपरली तैयार नहीं करता और फिर वो गिनती से बाहर हो जाते हैं, तो एक ये भी खत्म हो जाएगा। और ह्यूमन एलिमेंट जो है, ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट इन इलेक्टोरल प्रोसेसेस जो है पोलिंग स्टेशन के अंदर और गिनती के मराहल में, वो खत्म होने की बायस धांधली के जो पुराने तरीके हैं अगर वो 100% नहीं खत्म होंगे तो मेरा अपना ख्याल है कि वो 90% धांधली के पुराने तरीके एलिमिनेट हो जाएंगे। तो इसलिए जो लोग ये आर्ग्यू कर रहे हैं कि धांधली बढ़ जाएगी, तो अभी तक मैंने नहीं सुना किसी भी जो लोग ये दावा करते हैं वो कोई आर्गुमेंट दें, कोई दलील दें, कोई सबूत लेके आए। लेकिन सरवर बारी साहब, अपोजिशन का ये इल्जाम इस वजह से है कि वो कहते हैं कि 2018 के इलेक्शन में इमरान खान की तरफ से जो एक तजर्बा और किया गया था, जो चीज़ें सामने आई थी, उसके बाद फिर अब मशीनों का मामला है, तो डेफिनेटली इसमें भी दाल में कुछ काला है, इसी वजह से मशीनों को लाया जा रहा है। आपको याद है 2018 के भी इंतखाबात में मसाइल हुए? नहीं,
کون سے انتخابات ہیں جس میں نہیں مسئلہ ہوا ہے. RTS بیٹھ گیا کیونکہ ہمیں یاد ہے بہت اچھی طرح سینٹ کی سب کمیٹی نے مجھے بلایا تھا انتخابات کے بعد, اور یہ بات میں نے وہاں کی تھی کہ ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ جو کنیکٹیوٹی ہے سیل فون کی, کسی پریزائڈنگ افسر کے پاس جو ہے 2G والا فون تھا, کسی کے پاس 3G والا فون تھا, تو وہ میسج نہیں جا سکا تھا. الیکشن کمیشن کے جو اور نادرا کے صاحب تھے اس میں انہوں نے وہاں پر کمیٹی میں یہ بیان دیا کہ جو ٹیسٹ کرنا تھا الیکشن کمیشن نے وہ نہیں کیا گیا تھا, اور وہ سارا کچھ جلدی میں کیا گیا تھا. اس کی وجہ سے RTS سسٹم بیٹھ گیا. لیکن جو اس کا لاگ ہے وہ لاگ جو ہے وہ آج تک موجود ہے. وہ تمام پولنگ اسٹیشنز کا لاگ اور جو 16,000 CCTV کیمرے لگائے گئے تھے ان کی فوٹیج آج تک محفوظ ہے. اور یہ بات میں نے سینٹ کی کمیٹی کے سامنے رکھی تھی کہ آپ صاحب بہت گزارش یہ ہے کہ یہ تو بہت لمبا موضوع ہے, کسی دن آپ سے تفصیل سے اس پہ بات کریں گے. آپ کا بہت شکریہ. بہت مشکل ہو جائے گا, اس کو طویل نہیں کر سکتے, موضوع اہم ہے, تو پھر کسی دن آپ سے اس پہ الگ سے بات کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ سرور باری صاحب موجود. سر آپ کے وقت کا شکریہ. ہارون صاحب یہیں سے کنٹینیو کریں گے, باقی آپ بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے بات کر رہے تھے, کیا رہے گا, کس کا رزلٹ کیا آ سکتا ہے بلدیاتی الیکشنز میں؟ نہیں, وہ تو دیکھیے وہ تو ایک خودکشی ہوگی, وہ بلدیاتی الیکشن لڑنے کے قابل نہیں ہے. بس اس میں کوئی زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بزدار کی قیادت میں کیسے بلدیاتی الیکشن لڑ جائیں گے, اور پارٹی میں تقسیم ہے, تنظیم ٹھیک ہے نہیں, اور حالت یہ ہے کہ وہ فواد صاحب تنقید کر رہے ہیں اس فیصلے پہ, تحریک لبیک کے مسئلے پہ, اور اعجاز چودھری صاحب کہہ رہے ہیں میں پھولوں کا ہار لے کے جاؤں گا اور ان کے ساتھ الائنس کریں. اچھا چلیے, آپ نے بزدار صاحب کی بات کی, میں پنجاب کے حوالے سے بات کر لیتی ہوں. عطا طاہر صاحب نے ایک اور الزام لگایا یا دعویٰ کہیں, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پیسے لے کے آدمیوں کو بھرتی کیا جاتا ہے پنجاب کے اندر. سیکریٹریٹ کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں. وہ تو ہم نے ایشو اٹھایا تھا, عطا طاہر صاحب نے کیا اٹھایا, یہ جنرل تاثر تھا جس کے بعد پرنسپل سیکرٹری کو بدل دیا گیا. اب بھی تاثر یہی ہے, وزیر اعظم کو تحقیقات کرنی چاہیے اس کی کہ پنجاب کا جو چیف منسٹر ہاؤس ہے وہ کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے, بالکل سندھ کی طرح. پہلے ہے پرچون فروشی ہی, جو الزام جو ہے وہ پرچون فروشی کا ہی ہے, تھوک فروشی کا نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کے دور میں اور حمزہ کے زمانے میں تو دیکھیے کیا بڑے بڑے ٹھیکے دیے جاتے تھے اور اربوں روپے کے گھپلے ہوتے تھے. اور FIA نے ٹھیک کہا ہے کہ وہ 16 ارب روپے کے تو ٹرانزیکشن 17,000 ٹرانزیکشن ہیں جو کنفرم ہیں, اور وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن یہ ایشو اپوزیشن نے نہیں اٹھایا تھا, یہ ہم نے اٹھایا. یہ جی وہ عطا طاہر صاحب نے اب دوبارہ بات کر دی نا, اس کے اوپر ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. جو گورنر سندھ صاحب بھی دعوے کر رہے ہیں ہارون صاحب میئر کے حوالے سے کہ حیدرآباد کے اندر میئر ہمارا ہوگا, وہ کس بنیاد پر دعوے ہو رہے ہیں؟ ویسے آج کل دعوے سبھی کر رہے ہیں. میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ کس بنیاد پر کہہ رہے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی دھاندلی تو زیادہ اب نہیں کر سکے گی, اور MQM کمزور ہو گئی ہے غالباً, اس لیے وہ یہ خواب دیکھ رہے ہیں. چلیے دیکھتے ہیں کہ کیا اس کا رزلٹ نکل سکتا ہے. ہارون صاحب ایک اور اہم مجھے بات کرنی تھی, تقریباً 3 سے 4 منٹ بریک پہ جائیں گے, پھر آگے میں امریکہ اور چائنا کے صدور کی جو ورچوئل ملاقات ہے اس کے اوپر تفصیل سے بات کروں گی. ہارون صاحب شفقت محمود صاحب کے سٹیٹمنٹ آئی ہے, ہم نے کل بھی بات کرنی تھی ماحولیاتی آلودگی پر, پنجاب کے حوالے سے خاص طور پہ اسموگ بہت زیادہ ہے, مگر شفقت محمود صاحب سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال نہیں ہے کہ اسکولوں کو بند کیا جائے اور بچوں کو آنا چاہیے, مقررہ وقت پہ امتحان ہوں گے, تمام چیزیں اپنے اوقات کار کے مطابق ہوں گی. کیا واقعی ایسا ہے کہ اسموگ نہیں ہے؟ شفقت محمود کو اتنا نہ سیریسلی لیا کریں. وہ وزیر تعلیم محمود صاحب اسلام آباد بات تو سنیں نا, آرام سے بیٹھے ہیں, ان کی بلا سے